मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तां हमारा। जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त और होस्ट एक्स मुस्लिम, और आप देखना शुरू कर चुके हैं यूट्यूब चैनल तोहफा मुस्लिम। आज की वीडियो में इसी दो लाइन की तराने की पोल हम खोलेंगे, जिसे लिखा है अल्लामा इकबाल ने, जिसे हम बचपन से आज तक सुनते आ रहे हैं। कुरान की रोशनी से क्या यह तराना सही साबित होता है? और उसके बाद देखेंगे एक जबरदस्त डिबेट वीडियो। कुरान सूरह नंबर 2 आयत नंबर 191 में अल्लाह क्या फरमाता है, आइए देखते हैं। यहाँ स्क्रीन पर अरबी टेक्स्ट है और साथ में इंग्लिश ट्रांसलेशन है। उर्दू हिंदी अनुवाद और तर्जुमा के साथ में है। अगर किसी मोमिन हजरात को हमारे द्वारा दिए गए रेफरेंस पर कोई शक या एतराज हो तो स्क्रीनशॉट ले ले और अपने घरों के अंदर रखे तर्जुमे वाले कुरान के अंदर रेफरेंस चेक कर ले, सही है या गलत है। तो आइए हिंदी अनुवाद सुनाता हूँ। और उन्हें कत्ल करो जहां उन्हें पाओ, और उन्हें वहां से निकालो जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला है, और फितना कत्ल से ज्यादा सख्त है। और उनसे मस्जिद हराम के पास युद्ध न करो जब तक वे वहां तुमसे युद्ध न करे। फिर यदि वे तुमसे युद्ध करे फिर उन्हें कत्ल करो, तो ऐसे ही काफिरों का बदला है। ये है कुरान की असल सच्चाई। एक मोमिन कभी भी हम वतन या अपना भाई या दोस्त किसी काफिर को नहीं समझता। कुरान के मुताबिक बिना लाग लपेट के कुरान सीधा साफ साफ बताता है, काफिरों और मुशरिकों को कत्ल करो। वहीं भारतीय मुसलमान सभी बातों को झुठलाते हैं और कुरान में लिखी बातों को छुपाते हैं, जबकि पाकिस्तान जैसे मुस्लिम बहुल देश चौड़े में सीना ठोक कर कहते हैं हम ये घिनौना काम करेंगे, और हर घिनौना काम के बाद तकबीर अल्लाह अकबर का नारा जरूर लगाते हैं। अब इसके बाद अब आगे बढ़ते हैं, आइए देखते हैं आज की डिबेट वीडियो। अलिशबा खान जी, आप इस हदीस को मानती हैं? मुसलमान हैं आप? जी मैं मुसलमान हूँ। आप इस हदीस को मानती हैं कि हमारे नबी हज़रत आयशा के कपड़े पहनते थे? जी नहीं, मैं बिल्कुल नहीं मानती हूँ। इसको सही नहीं मानती आप? जी नहीं। आप लोग हाँ, मैं बस ये पूछना चाह रही थी, आप लोग कहाँ से हैं? इंडिया से हैं? कहाँ से हैं आप लोग? मैं मार्च से हूँ, बाद में पूछ लीजिएगा। पहले मुझे बताइए कि आप इस हदीस को सही क्यों नहीं मानती? क्योंकि ये बिल्कुल गलत है। जो आप लोग ये पोर्ट्रे कर रहे हैं ये बिल्कुल गलत है, और आप नहीं, गलत आपके स्कॉलर्स ने लिखा हुआ है ना कि सही है। कौन ये से आपके सामने स्क्रीन पे है। आपने एक बार मुझे बताइए, आपने कहाँ पढ़ा है? मुझे ये जानना है। अदब अल मुफरद 600 हदीस नंबर 600, हुक्म उसका सही है, अल्बानी ने उसे सही कहा है। आप इसको गलत मानती हैं? जी बिल्कुल मैं गलत मानती हूँ इसको। ओके, किस बिना के ऊपर? किस बिना के ऊपर? क्योंकि कभी औरत और मर्द एक दूसरे के कपड़े नहीं पहन डज सकते। नॉट और मैटर कि औरत और मर्द क्या करता है कि नहीं करता। बात यह है कि आपने हदीस को गलत कहा है, किस बिना के ऊपर कहा है, आपके पास क्या एविडेंस है, कौन सा आपका चेन ऑफ नरेटर है जो इसमें गलत है, किस वजह से आप इसे गलत कह रही हैं? नहीं, आप पहले मुझे ये एविडेंस बताइए कि आपको कैसे कंफर्मेशन है कि आपने क्योंकि कहीं आपके पढ़ा। स्कॉलर्स कह रहे हैं, जिन्होंने अपनी जिंदगी सारी की सारी लगाई, मुफ्ती बने, जिन्होंने आपको बताया है कि नमाज कैसे पढ़नी है, वही वाले उल्लू के पट्टे स्कॉलर्स इसको सही कह रहे हैं। सिस्टर मैं एक सेकंड एक सवाल पूछता हूँ। ये कौन सा बंदा है? अरफात मैं अरफात बोल अरफात, रहा हूँ। आपने इसको एक्सेप्ट किया है, आपने ऑलरेडी इसको सही किया, आप छोड़ दें, आप म्यूट करें, एक आपसे सेकंड बात मैंने नहीं। अभी हदीस इनको बोलने का अदम मौका भाई तो दीजिए। आप ऐसे एक सबको सेकंड चुप करा के क्विट करा देंगे जो भी आपके अगेंस्ट बोल रहे हैं, तो इसका मतलब क्या होगा? अगेंस्ट बोलने वाले को हम चुप नहीं कराते, उन्होंने ऑलरेडी इसको सही माना है, एक्सेप्ट किया है। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप इसे गलत क्यों मान रही हैं वो बताएं। मैंने आपको बताया ना, मैंने आपको क्यों गलत माना है, क्यों नहीं माना है। आज क्योंकि आप आपके एक स्कॉलर्स ने तो इसको गलत नहीं माना, तो हु द हेल आर यू टू प्रोक्लेम अ हदीस सही और ज़ईफ? एंड हु आर यू टू से दिस कि ये हदीस सही है? आपने कहाँ पढ़ आपके लिया है? स्कॉलर्स ने इसको सही कहा है, नहीं, दैट्स कौन से व्हाई आई एम स्कॉलर्स? सेइंग आप दैट। बताइए कौन से स्कॉलर्स ने कहा है, हमें भी अल बताइए कौन अलबानी से। उल्लू आप का आप पट्टा है, कौन से गाली कपड़े निकाले पहन रहे अलबानी थे? को, कहें अलबानी जो था वो एक हराम का बंदा था जिसने हमारे नबी अरे को कोई भी जलील कहीं भी किया। पढ़ के देख लेंगे। आपने पढ़ा है कुरान? पहले ये बताइए। आपने शायद मैंने पूरा कुरान कुरान आदम पढ़ा है, भाई कुरान के यहाँ बाद पर बात जाएंगे। रेफरेंस क्यों अभी दिया? मुझे हदीस की बात आदम करनी है कि मोहम्मद ने अरे हदीस छोड़िए, पहले आप ये आयशा बताइए आपने की कुरान पढ़ा कपड़े है पहने नहीं के पढ़ा नहीं। है? अरे आपने पहले बताइए कुरान खुद आप पढ़ा है मुझे नहीं पढ़ा सबसे है? बड़े काफिर लग रहे हैं इस वक्त, जो मैं आप ये हूं बात सबसे बड़ा करते हैं। काफिर, मेरा नाम है हुज्जतुल मुर्तदीन अल काफिर अल अकबर। मैं हूं सबसे बड़ा काफिर। अगली बात करो। हाँ अच्छा हूं। एडम साहब एक मिनट जी असल जी में अलिशबा जी और शायद इनके शौहर एक साथ है। असल में यहाँ पे एक मामला सेट करना जरूरी है। अलिशबा जी और उनके जो हस्बैंड साहब है, आपको आप क्या लोग पता किस मेरा मसलक। हस्बैंड है, मेरा भाई है? कोई भी अच्छा लड़का साथ भाई में पकड़ होगा लो, husband होगा क्या? ठीक है भाई जी,
अलिशबा और आपके भाई जी जी या अब्बू जी बताइए जो भी है, ठीक है, जी या तो उनका नाम बता दो ताकि मैं उनको उस नाम से एड्रेस करूं, मुझे नहीं पता ना मुआज क्या नाम नाम है है उनका। उनका हाँ, मुआज मुआज, मुआज भाई और अलिशबा जी, जी आप किस मसलक से आपका ताल्लुक है? सुन्नी है, बरेलवी है, अहले हम हदीस है? सुन्नी हाँ है जी, सुन्नी है सुन्नी है, आला हजरत को मानने वाली है। जी अच्छा, अच्छा, आपको मालूम है कि हदीसों की जो कैटेगराइजेशन करता है उसको क्या जी कहते हैं? नहीं हाँ जी, हाँ नहीं नहीं, पता उन्होंने है, कहा नहीं। मुआज भाई को पता है? मुआज भाई, नहीं हमें नहीं पता है, आप बताइए देखो आप बताइए। अलिशबा बहन, प्रॉब्लम यहां से शुरू होता है कि आप लोगों ने असल में इस्लाम के बारे में थोड़ा सा जो जो बोलते हैं ना बेसिक चीजें जो होती है, आप लोगों ने वो रिसर्च भी नहीं किया है, लेकिन यहाँ पे आकर आप लोग हम लोगों पे सीधा इल्जाम लगा देते हैं कि हम लोग गलत बोल रहे हैं। अगर प्रॉपर हम स्क्रीन पे रख के, अलिशबा जी मेरी पहले बात आप खत्म होने दो ताकि आपको समझ में आए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बोलिए हम यहाँ पे स्क्रीन पे रख के 10-10 हजार लोगों के सामने एक चीज दिखा रहे हैं, तो कुछ अथॉरिटी उसमें होगी, वो चीज में तभी दिखा रहे। कोई ये रास्ते के चलते फिरते इमाम का हवाला हम नहीं दिखा रहे, मस्जिद के कोई हाफिज का हवाला नहीं दिखा रहे, ऐसे का हवाला दिखा रहे हैं जिनको ये डिग्री मिली है, ये मान्यता है, लोग इनको मुहद्दिस मानते हैं। मुहद्दिस वो होता है जो हदीसों का एक्सपर्ट होता है, जिसको हदीस, साइंस ऑफ हदीस आती है, जिसने अपनी जिंदगी लगाकर ये फिल्ट्रेशन करता है कि भाई, और अल्बानी वो मुहद्दिस है जिन्होंने, जो पहले के लोगों ने अगर सही भी कहा उसको, तो उन्होंने उसका फिल्ट्रेशन करके भी उसमें अगर ज़ईफ है, हसन है, तो उन्होंने बताया कि और फिल्टर करके कि नहीं ये ज़ईफ है, ये हसन है, ये सही है। ये वो लेवल के मुहद्दिस है जिन्होंने इसका कैटेगराइजेशन किया है। सुन्ना.com ये कोई मुर्तदों की वेबसाइट नहीं है, ये अच्छा साहिल, मोमिनों की वेबसाइट है। लेट मी ऐड हाँ समथिंग ओवर हियर। प्लीज। अल अलबानी सबसे लेट तरीन स्कॉलर है। लेट हाँ तरीन होने की वजह से इसने बहुत सारे अर्ली स्कॉलर्स की सही हदीसों को भी हसन और हसन हदीसों को ज़ईफ कर दिया हुआ है ऑलरेडी। तो इसने एग्जैक्टली, ट्रिपल कैटेगराइजेशन की हुई है, नॉट जस्ट डबल, ट्रिपल। सो एक अर्ली स्कॉलर्स ने हसन, सही और ज़ईफ बनाया, उसके बाद अल अलबानी जो कि 18वीं सदी में आ रहा है, उसने उनको मजीद फिल्ट्रेशन किया है। डीक्लासिफाई किया और रिक्लासिफाई किया और चीजों को हर लिहाज से देख के, चेन ऑफ नरेटर्स को देख के, ट्रिपल वेरीफाई करके उसने मजीद रिक्लासिफाई किया है। वो भी इस हदीस को ज़ईफ नहीं कह रहा। Who the hell is a normal Indian Muslim to say कि ये ज़ईफ है? प्लीज आप समझ रहे हैं अलिशबा जी ये और मुआज नहीं, भाई? मैं आपकी पूरी बात समझ रही हूँ, लेकिन जो सेकंडली ये जो बोल रहे हैं ना, एक तो इनको बिल्कुल भी तरीका नहीं है कि आप किससे क्या बोल, कुछ भी अल्फाज इस्तेमाल कर लेता है क्या, नहीं, कोई अभी सबक नहीं देखिए, कर रहा आप आपका सीधा, इस्तेमाल। अगर अलिशबा जी, अगर मैं आप पे सीधा इल्जाम लगा दूंगा तो आपको गुस्सा नहीं आएगा? नहीं, इल्जाम की बात नहीं है, अगर इंसान आपने आते इल्जाम भी साथ ही लगा रहा है तो आपने आपका एक और तरीका मुआज होता भाई है ने बात करने सीधा, का। आपने और मुआज भाई ने सीधा आके इल्जाम लगाना शुरू कर दिया ना, तो किसको भी गुस्सा आएगा? आप नहीं अच्छे से नहीं बात नहीं करिए, नहीं, हम भी अच्छे से बात एक करेंगे। सेकंड, जो आपके साथ जो दूसरे बंदे बैठे हैं वो दूसरे इमामों को उल्लू का पट्टा बोल रहे हैं, ठीक है? मैं बोल नहीं, रहा हूँ सही कि जवाब आपने जब आपने, बोला, एक सेकंड, आपने जब आपने कहा बोला, कि, हाँ, आपने कहा कि सही नहीं हाँ, है, ज़ईफ है, तो मैंने कहा अल अलबानी को उल्लू का चलिए पट्टा डाल दो। हमने विक्टिम एग्जैक्टली कार्ड नहीं हमने खेले ये बहन। बोला कि चलिए सही अरे नहीं है, भाई गलत है, गाली लेकिन गलौज आपको गाली बकने की क्या जरूरत है? आपको इतने अजीब से अल्फाज आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आप बहुत एक काफी इतने पक्का स्कॉलर आपके लेवल लिए। बंदे को की क्लासिफिकेशन को ज़ईफ कहेंगी तो क्या कहा जाएगा आपको? तो आप मैंने तो गाली बक शुक्र करे देंगे। आपको नहीं गाली निकाली क्योंकि आप फीमेल थी। अगर कोई ओ, मेल होता तो मैं गाली आपको निकाल देता मौका उसको। मिलेगा, आपको मौका मिलेगा तो आप तो हमारे ऊपर भी गाली निकालेंगे, क्योंकि आपको बिल्कुल क्योंकि भी आपके शर्मिंदगी। मोहम्मद ने सबको गालियां निकाली हैं और आपके अल्लाह ने सबको गालियां निकाली हैं। तो मैं तो भी बहुत अच्छा हूं, मैं फीमेल्स की रिस्पेक्ट करता हूं, उनको गालियां नहीं निकालता। लेकिन आपके मोहम्मद ने तो सोचा भी नहीं, फीमेल्स को मरवाया भी, कत्ल भी करवाया। देखिए आप किस कैटेगरी के हैं वो तो हमें मालूम नहीं बेटा, लेकिन अच्छा मैं आपके अलिशबा जी मोहम्मद की सुनिए बात ना, कर रहा हूँ, वो ये तो अच्छी कैटेगरी पर्सनल, के है ना। सुन लीजिए आप अलिशबा जी, ये अलिशबा जी, इसको नहीं मैं उनकी सुनो मम्मी बात अलिशबा कर जी, रही हूँ, सुन लीजिए अलिशबा अब जी आप। रिक्वेस्ट कर रहा हूं मैं, हम्म, अलिशबा जी मेरी बात सुन लीजिए, ये सारी चीजों को छोड़िए, ये जो हदीस आपके सामने है इसको शेख अल अलबानी ने क्लासिफिकेशन करके इसको सही बताया है, ठीक है?
اب بتائیے کہ اس میں آپ کو کیا دقت ہے؟ اگر آپ کے محدث اس کو صحیح کہہ رہے ہیں تو آپ کو کیا دقت ہے؟ دیکھیے ایک بات بتاؤں میں پہلے، جو الفاظ آپ لوگ استعمال کر رہے یہ ہیں فیمیل کہ چینج ہو گئی جاتا ہیں، ارے ان کی ابھی مدر آ وہی گئی چیز ہیں. آپ ہاں میں نے جب نہیں میں نہیں، ان یہ کی ان کی ممی مدر آ ہوں گئی، تو ساحل ساحل کی مدر آ ہاں گئی ہیں. یہ اب میں ایک اور سینئر خاتون آ گئی، ان کی آواز بدل گئی. اچھا ہاں میں کون بول رہا ہے ابھی؟ میں الشبہ اور معاذ کی ماں بول رہی ہوں. دیکھا اچھا مدر آ گئی. دیکھیے آنٹی جی جی آپ کو اسلام کا علم ہے آنٹی جی؟ جتنا مجھے علم ہے، دیکھیے سب سے پہلے آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ قرآن شریف میں جو لکھا گیا ہے وہ صحیح لکھا گیا ہے. اور حدیث ٹھیک میں؟ ہے، سن لیجئے، وہ تو اس کے بعد کی بات ہے. اس کے بعد کی باتیں، اور انسان اپنے حساب سے اس کو موٹیویٹ کر رہا ہے. اچھا ماں جی ایک بات سنیں، چھوڑ دیں باقی سب کو موٹیویشن کو. آپ کے پاس قرآن میں ہمارے پیارے نبی کی کوئی بھی سیرت موجود ہے؟ ان کی سیرت والدہ کا نام، ان کے والد کا نام، پیدا کب ہوئے، کہاں ہوئے، کیسے زندگی بسر کی، نماز ایک کیسے بات پڑھی، وضو کیسے کیا. سن لیں پلیز سن لیں. نہیں حج ہے کیسے، مجھے سن لیں پلیز ماں جی پلیز سن لیں، ماں جی پلیز سن لیں. نماز کیسے پڑھی، حج کس طرح کیا، روزہ کس طرح رکھا، روزے میں انہوں نے کس چیز کو فرض کہا، کس چیز کو مکروہ کہا، کس چیز کو واجب کہا، اس روزہ زکوٰۃ کتنے پرسنٹ ادا کرتے تھے ہمارے پیارے نبی. یہ پانچوں ارکان اور محمد صاحب کی لائف، اس میں سے کوئی بھی چیز اگر قرآن کے اندر ہے تو میں آپ کے ساتھ قرآن پہ دیکھنے کو تیار ہوں کہ ہمارے نبی نے زندگی کیسے گزاری. اگر نہیں ہے تو ہمیں حدیثوں کا سہارا لینا پڑے گا. نہیں بیٹا، ایسی کوئی بھی چیز جو بھی آپ نے پوچھی ہے وہ سب کچھ قرآن شریف میں نہیں. بہترین ہو گیا، تھینک یو سو ویری مچ. آپ نے سچ بولا، میں اپنی ماؤں کی بہت قدر کرتا ہوں. دوسری بات یہ ہے، اگر آپ نے قرآن شریف پڑھ لیا ہے تو آپ کی حدیث سے جتنی آپ لوگوں نے کری ہوئی ہے یا بنائی ہوئی ہے، جو آپ نے ہمیں پہنچائی ہیں اپنے طریقے سے، سن رہے ہیں آپ؟ سوری ریپیٹ کیجیے گا ماں جی ایک دو پھر. جتنی بھی چیزیں آپ ہمیں بتا رہے ہیں یا حدیثوں کے طریقے سے ہمیں آنے تک پہنچتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ سب کچھ کوئی نہ کوئی ان کا ویورز ہے یا نہیں ہے؟ کوئی نہ کوئی کیا ہے، دوبارہ ریپیٹ کی، کوئی نہ کوئی ویور ہے. سوری، ہاں یہ میں کہہ رہی ہوں. ویور کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کو ایکسپلین کریں پلیز. میں بالکل بتاؤں گی. دیکھیں، جب ہم کسی چیز کو سنت کہہ رہے ہیں تو آپ جی کی کہہ رہی ہر چیز کو ہم نے سنت مانا ہے، کیونکہ جی آپ ہمارے نبی ہیں، ٹھیک جی ہے، اور ہم انہی کی امت سے ہیں. اوکے. ٹھیک ہے، تو جب ہمارے بڑوں نے جو کیا ہے ہم اسی کو فالو کریں گے. اوکے. یہ کچھ ابھی جو چیز انسان اپنے حساب سے، اپنے کمفرٹیبل ہونے کے حساب سے یا دوسرے کو نیچا دکھانے کے حساب سے کر رہا ہے اس کو فالو کریں گے. اگر ہم سچے مسلمان ہیں ہم اسی کو فالو بالکل کریں گے. بالکل. جو تو کیا ہمارے نبی نے کراس ڈریسنگ کی کہ نہیں کی؟ کیا نہیں ہمارے پیارے نبی نے کبھی، حضرت عائشہ کے کپڑے پہنے کہ نہیں پہنے؟ نہیں پتا. آپ کو میں بتا دوں، ہر جی انسان نے جو اس سمے تھے اور ابھی تھے، انہوں نے جی وہی اپنا جو بھی آؤٹ فٹ رکھا ہے وہ اس جی ٹائم کے حساب سے رکھا ہے. بہترین. اگر تو کیا آپ ہمارے پیارے نبی نے حضرت عائشہ کے کپڑے پہنے کہ نہیں پہنے؟ ہاں یا نہ؟ ایک تو یہ انہیں تو بتا دیں. ان کے کپڑے نہیں پہنے بیٹا، اچھا انہوں تو نے یہ اس کا ان کے مطلب ہے کہ کپڑے شیخ نہیں الالبانی پہنے. جو تھے وہ جھوٹ بول رہے تھے؟ جھوٹ تو نہیں کہوں گی، لیکن ہاں یہ کہوں گی کہ انہوں نے یار اس کو پھر غلط طریقے سے پورٹریٹ کیا ہے. اوکے چلیں ایسا کرتے ہیں، قرآن کے بعد سب سے اوتھینٹک کتاب کون سی ہے یہ بتائیے. ہماری وہ ہاں، حدیث اہل حدیث. اہل کون سی والی کتاب؟ یہ حدیث تو دکھا رہے تھے آپ کو، الادب المفرد حدیث کی کتاب ہے نا. آپ کو قرآن کے بعد سب سے اوتھینٹک حدیث کی کتاب کون سی لگتی ہے؟ اہل حدیث ہوتے ہیں جو حدیث کو مانتے ہیں، حدیث کے اہل. ان کی بات نہیں کر رہا، حدیث کے اہل ہی ہیں الالبانی جنہوں نے اس کو صحیح کہا ہے، اور ان کے مطابق ہمارے پیارے نبی جو ہیں وہ لڑکیوں کے لباس پہنتے تھے. میں اہل حدیث کی بات نہیں کر رہا، میں کہہ رہا ہوں آپ کے مطابق حدیث کی کون سی کتاب قرآن کے بعد سب سے زیادہ اوتھینٹک ہے؟ ہاں تو شاہی بخاری صاحب کی. شاہی بخاری ہاں صاحب. بخاری. تھینک یو. اوکے یہ دیکھیے بخاری صاحب کیا کہتے ہیں. بخاری صاحب کی کتاب کے اندر لکھتی ہے کہ ہمارے پیارے نبی کہتے ہیں کہ جب تک میں عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا میرے اوپر وہی نازل نہیں ہوتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مرتبہ فرمایا عائشہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں تکلیف نہ دو، عائشہ کے سوا اپنی بیویوں میں سے کسی کے کپڑے میں
مجھ پر وہی نازل نہیں ہوتی. ہمارے پیارے نبی نہ صرف حضرت عائشہ کے کپڑے پہنتے تھے بلکہ اپنی ڈفرنٹ ادر بیویوں کے کپڑے بھی پہنتے تھے, اور وہ کہتے ہیں کہ جب تک میں حضرت عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا, چاہے وہ چولی ہو, گھاگڑا ہو, یہ کچھ کہاں بھی پر ہو, لکھا آئی ہوا ہے ڈونٹ بیٹا؟ کیئر کیا ہو. صحیح بخاری صحیح کی حدیث ہے البخاری 2581 حدیث نمبر 2581. 2581. وہ کہتے ہیں کہ لکھا جب ہوا تک میں حضرت عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا مجھ پہ وہی نہیں نازل ہوتی. میں زینب کے پہن لوں نہیں نازل ہوئے گی, میں صفیہ کے پہن لوں نہیں نازل ہوتی, میں ام کلثوم کے سودا پہن کے لوں پہن لو. نہیں نازل ہوتی, میں سودا کے کپڑے پہن لوں نہیں نازل ہوتی. جب تک میں عائشہ کے کپڑے نہیں پہنتا مجھ پہ وہی نازل ہی نہیں ہوتی. اب مجھے بتائیے کیا بخاری بھی غلط ہے؟ ماں جی, کر سکتے ہیں آپ یہ سب چیزیں. ماں جی, ابھی اصل میں ان لوگوں نے ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا نا, یہی پرابلم ہے علیشبہ جی اور ممی جی اور معاذ بھائی, کہ حقیقت آپ لوگوں کو بتائی نہیں گئی ہے. یہ دیکھیے آپ کے سامنے حدیث ہے, بخاری کی آ گئی ابھی. چلیے باقی کا تو چھوڑ ارے دیجیے. ساحل بھائی ہاں ماں جی جی, سے بات, ماں جی کدھر گئی؟ ماں جی کی آواز نہیں آ رہی. نہیں میں یہی ہوں, میں آپ کی سن رہی ہوں. ٹینشن ہو جی سکتا جھٹکا ہے ماں, لگا کہیں ماضی غلط. کو. ماں جی دیکھیں بات یہ ہے, دیکھیں ہمیں محمد صاحب کی زندگی کو جاننے کے لیے مجبوری ہے کہ حدیثوں کو جانا پڑے گا. اچھا مجبوری ہے کیونکہ قرآن میں کچھ نہیں لکھا ہوا. ہمارا قرآن کہتا ہے جس نے نبی پاک کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں؟ یہ قرآن پاک کی آیت ہے, رائٹ؟ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہیں. اوبے محمد, اوبے اللہ. من یطیع اللہ فقط بے شک من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, من اللہ. یطیع الرسول فقد اطاع اللہ. اگر تو نے محمد کی اطاعت کی ہے تو اللہ کی اطاعت ہوئی ہے. چیپٹر نمبر 4 کی آیت نمبر 80 ہے یہ, من یطیع ہاں الرسول فقد اطاع اللہ. اب رسول کی اطاعت کرنے کے لیے آپ کو حدیث میں جانا پڑے گا کیونکہ قرآن پاک کے اندر رسول کی کوئی بات نہیں لکھی ہوئی ہے. صحیح. صحیح. اب ہمارے پیارے نبی بخاری اور مختلف ادر احادیث کے مطابق عورتوں کے کپڑے پہنتے تھے کہ نہیں میری پیاری ماں؟ بیٹا دیکھیے عورتوں کے کپڑے تو میں نہیں کہوں گی آپ سے کہ وہ حضرت پہنتے عائشہ تھے, عورت لیکن تھیں یا مرد تھیں؟ ہمارے سن لیجیے آپ میری بات. جی جی بتائیے. ہمارے اسلام میں آپ کو وہی آؤٹ فٹ پہننا آیا ہے جو جس میں آپ کے بدن کا جو کیا کہیں میجرمنٹ ہے وہ نہ دکھے. ٹھیک تو ہے, مرد اگر کے لیے یا عورت کے ماضی لیے؟ ایک سیکنڈ ساحل بھائی, مرد کے لیے یا عورت کے لیے؟ یہ تو شاید دونوں دونوں کے ہی کے لیے. لیے ہے. نہیں, مرد کے لیے نافی سے لے کے جو بیلی بٹن ہوتا ہے جس کو تنی کا ہاں بٹن کہتے ہیں, وہاں سے لے کے گھٹنوں تک گھٹنوں تک. کور کرنا اس سطر. سطر. اس کے علاوہ ایک مرد اپنا سینہ دکھا سکتا ہے, چیسٹ پیڑ دکھا سکتا ہے, بازو دکھا سکتا ہے, اور اس حالت میں اگر وہ بازار میں جائے گا تو اس کے اوپر اللہ کوئی گناہ نہیں دیتا ہے. تو لہٰذا بدن اب اس کے سارے میئرمنٹس مرد کے ظاہر ہو سکتے ہیں. اونلی سطر از بیلی بٹن, نافا ہاں ہاں سے اس لے کے حالت میں وہ گھٹنوں تک نماز ہے. بھی پڑھ سکتا ہے. بے اس حالت شک میں وہ نماز الحمدللہ. بھی پڑھ تو سکتا یہ ہے. عورتوں کے لیے ہے, مردوں کے لیے نہیں ہے. تو یہ والی آپ کی بات جو ہے کہ سب کے لیے, اٹ از رانگ میری پیاری ماں. میں آپ کو ریسپیکٹ فلی کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا لرن کریں آپ, ٹھیک ہے؟ آپ میری ماں سمان ہیں, میں آپ کی جی ریسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن آپ کو بھی جی لڑنے کی ضرورت ہے. ہم ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں, مائیں بچوں سے سیکھتے نہیں, ہیں, بچے مائوں سے سیکھتے ہیں. ہمیشہ یہ آیا ہے اور سیکھنے کے لیے چھوٹے بڑے کا کوئی نہیں ہے. ہو سکتا ہے ہماری تعلیم کم ہو. واو, تھینک یو سو ویری مچ ممی جی. تو ماں بہت جی صحیح اب یہ فرمایا. بتائیے, آپ میری لیے ریسپیکٹ کی جگہ ہیں, حضرت عائشہ ایک عورت تھیں یا مرد تھیں؟ پہلے یہ بتا دیجئے پلیز. عورت ہی تھی. کیا نبی پاک نے کسی مرد سے شادی کی؟ کیسا آپ یہ سوال ہے یہ؟ کویشچن پوچھ بھی سکتے ہیں ایسا کویشچن آپ؟ بالکل پوچھ سکتا ہوں جی, میں نے ایک سمپل سوال کیا, کیا ہمارے نبی پاک نے کبھی کسی نہیں مرد سے شادی کی؟ نہیں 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 کی. بہترین ماں جی, تھینک یو سو ویری مچ. آئی لو یور ریسپونس بیکاز آپ ٹو دی پوائنٹ آنسر دیتی ہیں. آئی لو دس ریسپونس. نہیں کی. مرد سے شادی کرنا اسلام میں حرام ہے, کریکٹ ماں جی؟ ہاں جی. بے شک. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے نبی کی جتنی بھی بیویاں تھیں وہ عورتیں تھیں, کریکٹ ہو گیا ماں جی؟ صحیح بات.
اوکے ہمارے پیارے نبی صحیح بخاری کی حدیث میں کہہ رہے ہیں کہ مجھے عائشہ رضی اللہ عنہا کے سوا اپنی بیویوں میں سے کسی کے کپڑے میں وحی نازل نہیں ہوتی. تو اس کا مطلب ہے ہمارے پیارے نبی اپنی بیویوں کے کپڑے پہنتے تھے، لیکن جب وہ حضرت عائشہ کے کپڑے پہنتے تھے تو وہی آتی تھی، اور کسی بیوی کے کپڑوں میں وہی نہیں آتی تھی. کیا یہی حدیث کہہ رہی ہے؟ اس کی معلومات شاید مجھے آپ سے زیادہ ہے، میں نے آج پہلی بار ہی یہ الفاظ سنے ہیں. ویسے بیٹا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اگر آپ کو معلومات نہیں ہے میری پیاری ماں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اس میں معلومات حاصل کریں پھر واپس آ ضرور جائیے. کروں گی، ضرور بالکل ضرور کروں گی، اور میں آپ سے بالکل. ضرور اس بات پہ بات کروں گی. ماں جی اچھا کل سیٹرڈے کو ممی، میرے چینل کا نام ہے ماں جی ایڈم سیکر اردو، اس پہ لائیو سٹریم ہوگا. ہم عید اوکے. میلاد النبی کے بارے میں بات کریں گے، لیکن اگر اس میں اوکے. آپ جوائن کرنا چاہیں اس ٹاپک پہ تو میں آپ سے بات کروں گا. عید میلاد النبی کی ٹاپک ہے، لیکن اگر آپ 1-2 گھنٹے میں معلومات لے کے واپس آ جائیں اس چینل پہ بہترین. اگر آپ ٹیوزڈے کو آنا چاہیں اسی چینل پہ بہترین. تو نہیں، یہ میں ضرور 3 انتظار کروں گی آپ کے اس کوشچن کا آنسر کرنے کے لیے. بہترین ہو گیا. ماں جی ساحل بھائی آپ کچھ کہہ رہے تھے؟ ہاں نہیں یہ بہت اچھی ہے آنٹی جی، اور بہت اچھے سے انہوں نے بات کیا ہے. تحقیق کریں گے، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ غلط جواب دینے کے بجائے آپ تحقیق کر کے آئے، پراپر آرگیومنٹ لے کے آئے تو وہ زیادہ اچھا رہتا ہے. میرا سوال ان سے یہ تھا کہ ٹھیک ہے یہ تو آپ تحقیق کر کے آئیں گی، لیکن کیا آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ قرآن جو ہے وہ عورتوں کو کھیتی کہتا ہے، وائف کو، ٹھیک ہے. بیوی کو کھیتی کہتا ہے؟ آپ کو پتا ہے یہ بات؟ نہیں، مجھے یہ بات نہیں بتایا. دیکھیں یہ پرابلم ہے کہ آپ لوگوں نے قرآن کو کبھی پڑھا ہی نہیں ہے معنی کے ساتھ، اور آپ کے جو علماء ہے وہ یہ ساری گندی چیزیں آپ کو بتاتے نہیں ہیں. آپ سوچو کہ ایک وائف کو کھیتی کہنا، اور کھیتی کہہ کے کہنا کہ جہاں سے چاہو آپ چڑھ جاؤ، جیسے اس کو استعمال کرنا ہے کر لو، یہ کتنی ڈیگریڈنگ بات ہے ایک فیمیل کے لیے. دیکھیں ایڈم صاحب وہ آیت آپ میں پیش اردو کر لا دو رہا نا. ہوں اردو لا رہا ہوں آیت آگے میں ذرا اردو لا رہا ہوں. قرآن.com پہ مسئلہ ہوا ہے، وہ اردو اب آپ کا جو ہے نا وہ ریفرنس کلیئر نہیں رکھتا. یہ دیکھیے، تمہاری بیویاں تمہارے لیے بمنزلہ کھیتی ہیں، تو اپنی کھیتی میں جس طرح چاہو ہل چلو اور اپنے آگے کے نمبر بھی لیے بتا دو، سامان کر لو. نمبر بھی بتا دو. چیپٹر نمبر 2 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 223 ہے. ماں جی یہ اس سورہ سے بقرہ کی پہلے آیت نمبر 223. ٹھیک ہے، اب اس سے پہلے کے الفاظ کیا ہیں اور کیوں کہا گیا ہے یہ بھی آپ مجھے بتا دیں. جی میں بتا دیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں اس سے پہلے کے الفاظ بتا دیتا ہوں لیکن اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. میں 221 سے لے کے 225 تک چلا جاتا ہوں، وہ اس کے کانٹیکس میں نہیں ہے. میں آپ کو ویسے ہی بتا دوں، اس کے لیے آپ کو اسباب النزول یعنی کہ شان نزول دیکھنا پڑے گا. لہٰذا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، فائدہ کوئی نہیں ہے، میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. ڈو نہیں، ناٹ ریزن ہوتا میری نا کس پولیتھیس وومن، طرح. ایک پولیتھیس وومن کے ساتھ شادی نہ کرو وغیرہ وغیرہ. اس سے پہلے ایک اور آیت، دے آسک یو پروفٹ اباؤٹ میسٹربیشن، میسچریشن سوری ناٹ میسٹربیشن، میسچریشن یعنی کہ جو ماہواری آتی ہے اس کے بارے میں پوچھے رہے ہیں لوگ، اس کا جواب ہے. اور پھر آ جاتا ہے یہ والی آیت کہ اپنی بیویاں جو ہیں تمہارے لیے وہ تم کھیتی ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس کے بعد یہ آ جاتا ہے. لائک کانٹیکس نہیں، یہ آؤٹ آف دا بلو آیت ہے. آؤٹ آف بلو سمجھتی ہیں نا آپ انگریزی کے شبد ہاں کو، آؤٹ دا بلو ہے یہ رائٹ. ہاں تو اس یہ کے بعد ایڈ آخری آیت آن آتی ہے. ہے جو کہ جی بیٹا بس کچھ آپ کہہ رہی سے تھی میں آپ. اتنا پوچھوں گی، یہ کیا ایڈ آن ہے کہ اس سے ریلیٹڈ نہیں ہے اور سڈنلی آپ اس کو بیچ میں ایڈ کر رہے ہیں، نہیں یا قرآن ایڈ چیپٹر نمبر کیا 2 گیا کی ہے؟ نہیں دیکھیں قرآن جو ہے نا وہ کانٹیکس میں نہیں لکھا ہوا. میں آپ کو یہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوں، میں دوبارہ ہندی لے آتا ہوں، ہندی اور اردو لے آتا ہوں. قرآن جو ہے نا کانٹیکچولی نہیں لکھا ہوا. کانٹیکچولی مینس ایک سیریز کے اندر نہیں لکھا ہوا. قرآن میں سیریز نہیں ہے، سیکوینس نہیں ہے. یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دس ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. آئی نو دیٹ قرآن آئی میں نو. کوئی بھی آیت کسی بھی جگہ پہ ایویں آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ آ جاتی ہے. اسی وجہ سے میری پیاری ماں جی قرآن کی آیتوں کے لیے ایک شان نزول، اسباب النزول عربی میں کہتے ہیں اسباب النزول، انڈیا پاکستان میں اردو میں ہم کہتے ہیں شان نزول. کہ آیت کے آنے کا وجہ کیا تھی، آیت کا رویل ہونے کی وجہ کیا تھی، اس کو وہی میں جاننا چاہ رہی تھی بیٹا آپ سے کہ جی یہ اگر آیا ہے سڈنلی، آپ اگر پاکستان سے بھی ہیں، ہم لوگ انڈیا سے ہیں، جی جی ٹھیک ہے، تو یہ اگر سڈنلی آیا ہے تو کس ریزن سے آیا ہے؟ جی کیونکہ میں وہ سوال بتاتا ہوں. اٹھایا یا گیا تھا. یہ ایڈ ہاں آن ہے،
क्या जी ये जी एड ऑन है? एड ऑन नहीं है, क्योंकि सूर्य बकरा की आयत है तो हम एड ऑन तो नहीं ना कह नहीं सकते नहीं माँ जी, नहीं नहीं, एड ऑन तो नहीं कह सुनिए, सकते ना। बहुत से लोगों ने इसको जी अपनी तरीके से बीच में, अगर आपको थोड़ा सा और भी पता ही है, जब डीप स्टडी आपने हमसे ज्यादा आपको मालूमात है, जी तो जी इसमें एड ऑन भी हो सकता है बेटा ये चीज। कुरान के अंदर अरे आप क्या बात कर रहे हैं? कितने लोगों ने मतलब कितनी फितरत के साथ क्या नहीं एक सेकंड किया। साहिल भाई, एक सेकंड। तो आपके ख्याल में कुरान में लोगों ने बाद में एड ऑन्स कर दिए, कुरान वो नहीं है जो हमारे प्यारे नबी पे नाज़िल हुआ? एक बात मैं बताऊं, मैंने एड जी ऑन की बात करी है कि जो आपके पास है, जो आप बात कह रहे हैं, हो सकता है वो एड ऑन हो। आपने इसकी यानी कि तहकीकात आप करी? कह रही हैं ये आपके आपके कुरान इंडिया में वाले है। कुरान में नहीं है, आप ये कहना चाह रही हैं? नहीं, मैं ये नहीं कहना चाह रही, मैं पूछना चाह रही हूँ कि आपने तहकीकात की इस बात की? जी, जी, मेरी फुल तहकीक है। मैं आपको तिबरी भी बता सकता हूँ, वो इसके बारे में क्या कहते हैं, कुर्तुबी भी बता सकता हूँ वो क्या कहते हैं, इब्न कतीर भी बता सकता हूँ वो क्या कह रहे हैं, अस्सयूती भी बता सकता हूँ वो क्या कह रहे हैं, इब्न अब्बास क्या कह रहे हैं वो भी बता सकता हूँ। मैं आपको अशान ठीक नज़ूल है, भी बता सकता हूँ 2 आपकी दो स्कॉलर्स के बातें। थ्रू। अच्छा नहीं, मैं मैं ये अभी ऐड ऑन नहीं है, ये कुरान का पार्ट है, ऐड ऑन नहीं है। ओके, तो मैं भी थोड़ी मालूमात कर लूँ, उसके बाद मैं आपसे जी, जरूर बात करूंगी इस बात पर, ठीक लेकिन है? आप मेरे साथ प्रॉमिस करके जाइए, माँ और बेटे का प्रॉमिस, कि आप ज़रूर वापस आएँगी इन 2 चीज़ों के चेक ऊपर। जरूर करके। वापस आऊंगी और इस बात की पूरी तहकीकात करके ही आपसे बात करूँ। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कल अपने चैनल पे एडम सीकर उर्दू चैनल पे, ये साहिल भाई का चैनल है, एडम सीकर उर्दू के चैनल पे मैं कल लाइव होऊंगा रात को 9 बजे इंडिया स्टैंडर्ड टाइम से। आप वहां पे आ जाइए, या ट्यूसडे को साहिल भाई के चैनल पे ही जब मैं और आऊं, अगर अभी आप प्लीज तहकीक जरूर पूरी आइए। हो जाती है तो 2-3 घंटे में भी आ सकती है। बेशक बेटा मेरी बेशक। मीटिंग है, तो इस समय तो आपसे बात नहीं हो पाएगी, क्योंकि यहाँ 12 बज चुका है और अब सबके सोने का टाइम है, उठना भी होता है। लेकिन मैं कल आ आपसे जाइए आप। प्रॉमिस कि हम आपसे जरूर बात करेंगे इस बात पर, माँ जी मैं आपका वेट करूंगा, माँ और बेटे का प्रॉमिस है ये। हाँ, वादा हो इंशाल्लाह। गया है। वील मीट। हाँ, मैंने आपको माँ कहा है और आपने मुझे बेटा कहा डेफिनेटली, है, अब आपने प्रॉमिस पूरा डेफिनेटली करना आई है। रिस्पेक्ट योर वर्ड्स, आई रिस्पेक्ट योर अल्हम्दुलिल्लाह। वर्ड्स। विल मीट, और फिर मैं ओके? माँ जी आपको एक और चीज दिखाऊंगा कल, वो कल दिखाऊंगा। आप कल आएंगी, मैं आपको कल एक और चीज दिखाऊंगा कि इस्लाम श्योर। ने माँ बेटे के रिश्ते को कितना जलील किया। ये मैं कल दिखाऊंगा, आज नहीं। आज के लिए ये होमवर्क है, कल मैं आपको एक और होमवर्क दूंगा, और उसको होमवर्क मत श्योर। समझिएगा, वो माँ बेटे का प्रॉमिस है। सॉरी, वर्ड ये होमवर्क हमारे बाज किसी दफा नॉलेज के गलत लिए लग है। जाता है, क्योंकि होमवर्क हमें टीचर्स देते हैं। तो आई एम सो सॉरी, मैंने वर्ड यूज किया, आदत हो गई है वर्ड यूज करने की, तो मैं डजंट माजरत मैटर। करता हूँ आपसे इस बारे में कि मैंने वर्ड यूज किया आपके साथ। आई एम सो सॉरी फॉर दैट। लेकिन वो एक आदत हो गई है ना, तो आदत आदतन आदतन मैंने कह दिया, तो आई एम सो सॉरी। लेकिन माँ जी कल मैं आपको एक और इंकशाफ करूंगा कि इस्लाम ने माँ और बेटे का ये रिश्ता, जो आपका और मेरे दरमियान रिश्ता है, उसको कितना ओके, खराब किया है। मैं ये कल आप पे इंकशाफ करूंगा, और मैं चाहूंगा आप उस पे भी जरूर रिसर्च कीजिए माँ जी। जरूरी है, हमें अपने नॉलेज के लिए भी जरूरी है। विल मीट टुमारो, ओके? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू माँ जी। मेरे चैनल का नाम है एडम सीकर उर्दू, जरूर आइएगा, मैं वेट करूंगा आपका। श्योर श्योर। सीखो उर्दू। ओके। थैंक यू सो वेरी मच अलिशबा दीदी और मुआज भाई और मम्मी जी, बहुत अच्छा लगा। पहले थोड़ा सा मामला गड़बड़ हो गया था, लेकिन थैंक यू आंटी जी फॉर ज्वाइनिंग। आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा एंड वी विल डेफिनेटली वेट फॉर यू। आप कल टाइम निकाल के आइएगा एडम सीकर उर्दू। एडम आपने ऑलरेडी इंशाल्लाह, बना दी है स्ट्रीम? जी जी, मैंने बना दी। इंशाल्लाह। कल की मेरी स्ट्रीम तो डाल है दो, नबी की विलादत के ऊपर, लेकिन लिंक शेयर माँ कर जी के दो। लिए ऑब्वियसली कोई मसला नहीं है, यही वाला टॉपिक जी मैं लिंक शेयर कर रहा 12 हूँ। बजे माँ जी ये प्राइवेट चैट में ना, ये प्राइवेट जी। चैट में मैं आपके लिए लिंक शेयर कर रहा हूँ। ये कल ओके का मेरा टॉपिक जो है वो मिलादे नबवी के ऊपर है। और जी नोटिफाई मोहम्मद करके साहब, रखिए आप। हाँ, जी और मोहम्मद साहब की जो है, असल में मैंने एक सीरीज चलाई हुई है अपने चैनल पे कि क्या हमारे प्यारे नबी नबी थे, राइट। ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट सीरीज है माँ जी, लेकिन जी ऑब्वियसली उसके लिए रिसर्च डीप चाहिए। तो मैं आपसे उस टॉपिक पे सवाल नहीं करूंगा। अगर आप उसमें कोई डेटा आपके पास हो और आप डेटा देना चाहें तो आप बिल्कुल दे सकती हैं। लेकिन पिछले सैटरडे जो मैंने स्ट्रीम चलाया था, उसमें मेरा सवाल ये था कि कुरान और हदीस के मुताबिक हमारे नबी को क्या क्राइटेरिया दिया गया है। क्राइटेरिया को समझती है ना आप, अंग्रेजी का वर्ड है क्राइटेरिया। क्या जी क्राइटेरिया दिया गया है कि साबित किया जाए कि वो नबी थे, प्रूफ किया जाए, एविडेंशियली प्रूफ किया जाए, उसका क्या क्राइटेरिया दिया है कुरान और हदीस में। जी वो हमें किसी मुसलमान ने नहीं दिखाया। जी अगर आपके पास क्राइटेरिया आए हो
कहीं से ढूंढ सके तो जरूर थोड़ा लेके थोड़ा दो आइएगा। एडम, थोड़ा मेरे को लगता है ओ कि सॉरी बहुत ज्यादा टॉपिक सॉरी सॉरी पाइल अप हो आप आज जाएगा। ही उस चीज को छोड़ दें, हाँ छोड़ दें, छोड़ दें, आप आके इसी टॉपिक पे बात कीजिएगा, मैं आपसे इसी टॉपिक बात करूंगा। ओके ओके, अल्लाह हाफिज। थैंक यू थैंक सो यू। वेरी मच एवरीवन, बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए। और अगर हमारी कोई बात आप लोगों को तीनों में से किसी को गलत लगी है तो वी आर रियली सॉरी फॉर दैट। नो अपॉलॉजीज, आप थैंक यू हमारी सो बात से मच। कम काम डाउन हो गए, उतना काफी है। अरे थैंक माँ जी यू, थैंक आप यू। और पहले आ जाती तो मैं कभी इतना जज्बाती होता ही नहीं, क्योंकि वो अल अलबानी को किसी ने झूठा कह दिया था, मुझे नहीं पता किसने कहा है, नहीं, आपके लेकिन आई एम जज्बात सॉरी ज्यादा अबाउट दैट। मैं मजबूत। हाइपर हो गया कि अल अलबानी को कौन झूठा कह सकता है, तो आई एम सो सॉरी वंस अगेन। मुझे नहीं पता था कि इतनी बुजुर्ग हस्ती हमारे साथ मौजूद है, तो आई रिस्पेक्टफुली आस्क फॉर दी अपॉलॉजीज। अच्छा, मैं बताना चाहता हूँ आंटी जी, अगर आपके पास हार्ड कॉपी में अगर बुखारी होगी तो उसमें नंबर आपको डिफरेंस मिलेगा, अलग मिलेगा, ये आपके सामने जी है। अगर आपके पास बुक की शक्ल में होगी तो उसका नंबर है 2597, इसी हदीस का, या ओके जो कि जी, ठीक है, कपड़े वाली हदीस है इंशाल्लाह जरूर जी, आपको कपड़े कल पहनते थे। इंशाल्लाह कर सकते हैं। हाँ 2597 उसमें ढूंढ लीजिएगा। ला तुज़िनी फी और आयशा फ़इन्नल वहय लम यातिनी फी सौबिन इमरातुन इल्ला आयशा। आयशा के कपड़े के अलावा मुझ पर वही नाजिल नहीं होती थी। जी थैंक यू। ओके, ठीक है, हम इंशाल्लाह कल इस बात पे बात करेंगे। ओके जरूर जरूर, बहुत मेहरबानी। थैंक यू सो वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया। फ्रेंड्स, आज की डिबेट वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। फिर से हाजिर होऊंगा आपके बीच दुनिया समाज को जागरूक करने वाली डिबेट हमेशा देखने के लिए। आप अपने इस चैनल को सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दें। लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर करें। जय हिंद, जय इंसानियत, वंदे मातरम।